Ya Ali Madad. Otherwise, Rai Abu Ali Missionary, wise number 997. 15th of February 1986, wise in Midland, in the morning 10 o'clock on Baitul Khayal. Ya Ali Madad. دنیا کے اندر انسان خدا کی مرضی اور مشیت سے بھیجا جاتا ہے. اگر سچ پوچھو تو انسان کی تو کوئی طاقت ہی نہیں ہے. دو سائڈ، دو ایکسٹریم، دو ایکسٹریم ہم دیکھیں تو انسان جو ہے وہ حقیقت میں فزیکلی جانوروں سے بھی بدتر ہے. ایک بکری جتنی بھی طاقت یا ایک گائے جتنی بھی طاقت انسان میں نہیں ہے، لیکن ہاتھیوں اور شیروں کو، زہریلے جانوروں کو، زمین آسمان میں کتنی چیزوں کو اس نے قبضہ کر رکھا ہے. خدا تعالیٰ کی یہ ساری خلقت بنائی ہوئی اور اس کے قانون اور قاعدے کے اوپر چلتی ہے. ہم بھی اسی قانون اور قاعدے کے اوپر چلتے ہیں، لیکن جب ہم وہ قاعدہ توڑ دیتے ہیں تو خدا ہمیں قدرتی لا کے حساب سے پنش کرتا ہے. تو اس میں سے بچنے کے طریقے آج ہم ڈسکس کریں گے. گنن کا ایک پارٹ ہے، میں اس سے شروع کرتا ہوں. بہت اچھا پارٹ ہے اور بیت الخیال کی اس میں حقیقت بیان کی ہے. اے جی ನಿರ್ಮಲ ಮನ ಕರಿ ಶ್ರವಿಯ ಅನೆ ಪಾಂಚ ಮಾರಿನೆ ಕೀಜೆ ಪ್ರಕಾಶ જેમ સૂરજ યુગે દર્શન પામીએ કે મરિતા માહે જાણો હરી પાસ. 500 برس پرانی زبان ہے اور سید امام شاہ کا بھی نام ہے جو پیر حسن کبیر دین کے پرزنٹ تھے کہ تم اپنے دل کو پاک کر کے، صاف کر کے، نرمل من کری سوے بھی ہیں، خدا کی عبادت کرو دل کو پاک کر کے، کہ اس دل میں کوئی برائی نہ ہو، دل میں گندگی نہ ہو، اور تم 5 کو مار ڈالو اور پھر اپنے دل میں روشنی پیدا کرو. بہت سے گنانوں میں 5 مارو نے 4 پاڑو، یہ ہمیں کہا گیا ہے. 5 مارنے کی ہماری 5 عادتیں ہیں. فرمایا ان 5 عادتوں کو مارو. یہاں مارنے سے مطلب کنٹرول کرنا ہے. خدا نے جو نیچر میں چیزیں بنائی ہیں اس کی لمیٹیشنز بھی ہیں. آدمی کو کھانا کھانا چاہیے، لیکن کبھی اس نے لمٹ سے زیادہ کھا لیا تو بیمار پڑے گا. آدمی کو سونا بھی چاہیے تو اس کی بھی لمٹ خدا نے بنائی. اسی طرح سے ہماری جو ایموشنل حالت ہے وہ غصہ ہے
किसी चीज की पसंदीदगी है, लाइकिंग है, या ऐश आराम की हमारी आदत है, तो इन तमाम चीज़ों को एक ख़ास लिमिट तक रखा जाए कि जो लिमिट हमारे लिए डेंजरस ना हो। दुनिया भर के मुल्कों में गवर्नमेंटों ने अपने अपने मुल्क और एनवायरनमेंट के हिसाब से लॉज बना रखे हैं। उसमें देखो ट्रैफिक का लॉ है, स्पीड लिमिट होती है एरिया के हिसाब से। स्कूल का एरिया आ गया तो 20 मील की लिमिट कर दी, हाईवे आ गया तो कह दिया अच्छा तुम 55 या 60 माइल तक चला सकते हो। इसी तरह से इंसान की जिंदगी के अंदर जो ये कानून और कायदे ना हो कि हम अपनी चीज़ों को लिमिट में रख सकें, तो इंसान शैतान बन जाता है, इंसान खुद का दुश्मन बन जाता है, इंसान गुनाह में पड़ जाता है, गलतियां करता है और फिर उन गलतियों की उसको सजा मिलती है। तो वो 5 चीजें कि जो गिनान में हमारे पीरों ने हमें बताए हैं, वो 5 चीजें हैं। एक है काम, दूसरा है क्रोध, तीसरा है लोभ, चौथा है मोह, 5वां है मद। काम, क्रोध, लोभ, मद। काम, क्रोध, लोभ, मोह और मद। काम कहते हैं इंसान की जो सेंसुअल साइड है, सेक्स है, शराब वगैरह है और इस किस्म की बदियां, ड्रग्स हैं, नशे की चीजें कि जिसमें इंसान फंस जाता है, ये सब की सब काम के अंदर आती है। आज की दुनिया में ये चीजें बहुत फैल रही हैं और इन चीजों के फैलने की वजह से हमारी जो रूहानी हालत है वो कमजोर हो रही है। देखो, बाज आदमी हैं कि वो गोश्त ही खाते हैं। अब वो लोग के जो सिर्फ गोश्त ही खाते हैं, वेजिटेबल नहीं खाते, फ्रूट नहीं खाते, तो उनको गोश्त खाने की वजह से बीमारियां होती हैं कि जो बीमारियां उन लोगों को नहीं होती जो गोश्त नहीं खाते उनको, या कम खाते हैं। गोश्त खाने वाले की हालत सिर्फ फिजिकल नहीं लेकिन उसकी मेंटल हालत भी खराब हो जाती है। हमको गोश्त खाने से मना नहीं किया गया, लेकिन हमारे इमाम ने फरमाया बहुत थोड़ा खाओ। बैतुल ख्याल के फरमानों में इमाम सुल्तान मूसा फरमाते हैं कि जो गोश्त है ना, अगर तुम बहुत ज्यादा खाओगे तो तुम्हारा दिल सख्त हो जाएगा। यहाँ दिल सख्त होने का मतलब क्या है? तुम्हारे में हसद और प्राइड पैदा हो जाएगा। नरम दिल उसको कहते हैं कि जो आदमी हम्बल होवे, जो आदमी टॉलरेंट होवे, पेशेंट होवे, और ये चीजें बहुत गोश्त खाने से मिट जाती है। इसी तरह से हमारी जो सेक्सुअल साइड है वो तो एक अजीम गुनाह हो जाता है अगर उसने लिमिट के बाहर हाथ पांव कर दिए। अगर हमारा दिल इन्हीं चीजों के अंदर पड़ा रहा, शराब है, सिगरेट है, ड्रग है, जुआ है और इस किस्म की और बदियां बुराइयां, तो हमारे दिल के अंदर खुदा की जो नूरानी साइड है वो ढकी जाती है, बंद हो जाती है। आज की इस दुनिया के अंदर अगर आदमी सिर्फ अपने आप को गुनाहों से बचा लेवे तो उसकी आधी इबादत तो सिर्फ यही हो जाती है, क्योंकि गुनाह बहुत है और दिन ब दिन बढ़ रहे हैं। और ये इसके बढ़ने की वजह टेम्पटेशन, इंग्लिश में जिसको टेम्पटेशन कहते हैं ना, उसी को हम मोह कहते हैं, जो चौथी चीज इसमें आती है। तो इस वजह से दूसरों को देख के हम भी टेम्पटेड होते हैं, हमारा भी दिल चाहता है।
مگر مذہب ہم کو اس بات سے روکتا ہے. دیکھو ایک گاڑی ہے, آٹو موبائل ہے, اس میں 100 میل بھاگنے کی طاقت ہے, لیکن ہم اس کو 100 میل تک کبھی کبھی بھگاتے ہیں. اگر 100 میل کی رفتار سے ہم یہ مڈ لینڈ کے شہر کے اندر جو چلاویں تو پتہ کیا ہو, موت ہو جائے یا اپنی اور دوسروں کی. اور اس وقت ایسی حالت میں کہ 100 میل پہ گاڑی چل رہی ہے, ہم اس کو کنٹرول کرنا چاہیں تو شاید وہ کنٹرول نہ بھی ہو. پھر بھی اس گاڑی کے اندر بریکس ہے. مذہب جو ہے وہ اسٹیئرنگ اور بریکس کا کام کرتا ہے. اگر ہم مذہب کو استعمال کرتے رہیں, اگر ہم مذہب کے ساتھ تعلق پیدا کریں, اگر ہم مذہب کے اوپر چلتے رہیں تو دنیا کے بہت سے گناہوں سے ہم کو بریک مل جاتی ہے. دوسری بات جو آتی ہے اور وہ ہے کرودھ کی. کرودھ کہتے ہیں ایسا غصہ کہ جس غصے سے نقصان ہو رہے اس کو کرودھ کہتے ہیں. نارمل انسان کے اندر غصہ کیا جانوروں میں بھی خدا نے رکھا ہے. غصہ کیا ہوتا ہے کہ ایک لمٹ کی حد کے باہر مرضی کے خلاف ہوئے اس کو گرمی آ جاتی. کوئی بھی انسان بچہ بھی ہو, اس کی مرضی کے خلاف کچھ کیا جائے ایک خاص لمٹ تک تو حرکت نہیں, مگر جب وہ لمٹ کے باہر اس کی مرضی کے خلاف ہو جاتا ہے تو اس میں غصہ آ جاتا ہے, اس کے دماغ میں گرمی آ جاتی ہے. تب تک بھی خراب نہیں, لیکن وہ گرمی اتنی زیادہ بڑھ گئی اس کے دماغ میں کہ اس نے کوئی چیز اٹھائی, پھینک دی, کسی کو مار ڈالا. یہ کرودھ ہے, اور کرودھ حرام ہے. کرودھ کرنا انسان کو بہت نقصان دیتا ہے. کرودھ میں اس قسم کی غلطیاں اور بھولیں ہو جاتی, نقصان ہو جاتے کہ کسی حالت میں پھر وہ ٹھیک نہیں ہو سکتے. کرودھ سے انسان کے دل میں حسد بھی پیدا ہوتا ہے. حسد کرودھ کی ایک شکل ہے. دوسروں کو سکھی دیکھ کے, دوسروں کو آباد دیکھ کے جل اٹھنا, یہ کرودھ کی ایک سائڈ کی بات ہے. تو کرودھ جو ہے وہ بہت بری چیز ہے. کرودھ کہتے ہیں, میں نے آپ کو کہا کہ ایسا غصہ کہ جس میں نقصان ہو جاتا, مال کا, جان کا, عزت کا, سب کچھ. دنیا کے بہت سے لوگ جو مغرور ہوتے ہیں, جن کے اندر پرائیڈ ہوتا ہے, سولن ہیڈڈ ہوتے ہیں, یا سیلف ایڈورنگ ہوتے ہیں, جس کو کہتے ہیں خود کو اپنے آپ کو سب سے بڑا سمجھتا ہے, خود کی عبادت کرتا ہے, سیلف ورشپنگ مین, ایسے لوگوں کے اندر کرودھ بہت ہوتا ہے. اب کرودھ جو ہے کام کی طرح, کام کہتے ہیں سیکشول انڈلجنس یا ڈیزائرز. کرودھ بھی ایک سیکشول یا سینشول چیز ہے, کیونکہ انسان کے اندر جب ہونپونی آتی ہے, مغروری آتی ہے, تو کرودھ پیدا ہوتا ہے. اور کرودھ پھر دوسرے کو ہلکا سمجھتا ہے, اس کو مٹا دینا چاہتا ہے. میں نے کہا کہ اس میں سے حسد بھی پیدا ہوتا ہے. تیسری چیز ہے لوبھ. لوگ کہتے ہیں گریڈ کو, لالچ کو. ایک آدمی کے پاس کچھ پیسے آ جائیں, اس کا خرچ پورا ہو گیا, اس کو کافی ہے, پھر بھی اس کا من چاہتا ہے میرے پاس اور بھی آ جائے. یہ جو اور آتا ہے نا, یہ اور ختم نہیں ہوتا. یعنی اس نے اپنی پیسے کے لیے یا کھانے کے لیے یا رہنے کے لیے, زندگی گزارنے کی ضرورتوں کے لیے اس نے لمٹ نہیں باندھی. اس چیز کو ہم لوبھ کہتے ہیں. لوبھ جو ہے اس کی ایک اور شکل کنجوسی بھی ہے. جو بخیل ہے, مائزر ہے, وہ لوبھیا ہوتا ہے. اس کو پیسے سے یا مال سے یا میٹیریل چیزوں سے اتنی محبت ہوتی ہے کہ وہ ان کو چھوڑنا نہیں چاہتا,
اور دوسری حاصل کرنا چاہتا ہے۔ لوبھ میں گریڈ بھی ہے اور لوبھ کے اندر سٹنجی پن بھی ہے، مائزر آدمی جب بن جاتا ہے تو پھر وہ اچھے کام بھی نہیں کرتا لوبھ کی وجہ سے۔ اللہ تعالیٰ نے لوبھیوں کو، بخیلوں کو گالی دی ہے قرآن شریف میں، اور وہ گالی یہ ہے کہ بخیل عدو اللہ، بخیل جو ہے وہ خدا کا دشمن ہے، کیونکہ بخیل سخاوت نہیں کرے گا، بخیل اچھے کام میں پیسہ خرچ نہیں کرے گا، بخیل خود کی ذات کو نقصان بھی دینے کو تیار ہو جائے گا، لیکن پیسے کی محبت کی وجہ سے وہ کام نہیں کرے گا جس میں پیسہ جاتا ہو، مگر پیسہ آتا ہو وہ کام ضرور کرے گا۔ تو یہ جو مخالف ہے، لوبھ ہے، یہ بھی ہمارے دین کا دشمن ہے۔ لوبھ سے دل تنگ ہو جاتا ہے۔ ہمارے مذہب کے اندر اس چیز کو توڑنے کے لیے خدا تعالیٰ نے بہت سے اصولات بنائے۔ دنیا کے ہر مذہب کے اندر خدا نے حکم کیا کہ تم دسوند دو، دان کرو، خیرات کرو، عشر دو، خمس دو۔ کرسچن لوگوں کے اندر بھی ٹائٹ ہے۔ تو خدا تعالیٰ نے یہ جو حکم کیا تو خدا کو کوئی پیسے کی ضرورت نہ تھی، لیکن خرچ کرنے کے لیے خدا نے مجبور کر کے لوگوں کی مینٹل حالت کو کنٹرول میں رکھا، اس لیے خرچ کرنے سے لوبھ گھٹ جاتا ہے۔ تو جو لوبھی ہیں وہ اچھے کاموں میں پیسہ خرچ نہیں کرتے، اچھے کام کے لیے وہ وقت خرچ نہیں کریں گے، اچھے کام کے لیے وہ کوئی ایسا کام نہیں کریں گے کہ جس سے کوئی روحانی فائدہ ہوتا ہو۔ یعنی لوبھ میں صرف پیسہ ہی نہیں، میٹیریل چیزیں بھی لوبھ میں آتی ہیں، کھانا بھی لوبھ میں آتا ہے، وقت ہے وہ بھی لوبھ میں آتا ہے۔ ایک آدمی ہے، شام کا وقت ہو گیا، خدا کی عبادت کرنے کا وقت ہے، مگر وہ دنیا کی مزے کی عیش کی چیزوں میں پڑ گیا ہے، جوا کھیلتا ہے، گیمبلنگ کرتا ہے۔ گیمبلنگ کرنے کے دو مقصد ہیں، ایک تو یہ ہے کہ پیسہ ملے گا، دوسرا یہ کہ اس کا وقت کٹے گا، اس سے اس کو مزہ آتا ہے۔ دنیا کے جو لوبھی ہیں، دنیا کے اندر جو بدماش ہیں، دنیا کے اندر جو ایسے برے آدمی ہیں، ان کو گناہ اور بدیوں میں مزہ آتا ہے، وہ دل کی شانتی اس میں سمجھتے ہیں، لیکن وہ اس طرح ہے کہ جیسے ایک آدمی کو انگلش میں کہتے ہیں اسکن ڈیزیز، بیماری ہو گئی خارش کی، آدمی کھجاتا رہتا ہے، کھجانے سے اس کو مزہ آتا ہے، اس کے ہاتھ بند نہیں ہوتے کھجانے سے، کھجاتے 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 وہ اپنی اسکن میں سے خون نکال لیتا ہے، اس سے بیماری بھلے بڑھ جاتی ہے۔ تو وہ لوگ کے جو گناہ کرتے ہیں ان کو گناہوں کے اندر مزہ آتا ہے، وہ کھجلی کی طرح ہے، کھجانے سے، اسکریچ کرنے سے جس طرح اس کو مزہ آتا ہے، نہیں سمجھتا کہ وہ نقصان کر رہا ہے، اس کی بیماری بڑھ رہی ہے۔ گنہگار ایسا ہی ہے، وہ گناہ کے اندر لذت محسوس کرتا ہے، اس کو معلوم نہیں کہ وہ کتنا نقصان کر رہا ہے۔ وہ لوگ کہ جو موہ میں، ٹیمپٹیشن میں پڑے ہوئے ہیں، یہ لوگ کی ایک شکل ضرور ہے، لیکن ٹیمپٹیشن بہت واسٹ چیز ہے۔ آدمی نے کچھ کھانا پینا کھا لیا، پھر اس کو کوئی ایسی چیز پیش کرو کہ جو اس کو بہت ہی پسند ہو، تو پھر وہ اس کو بھی کھاتا ہے۔ کھانا کھانے سے بیماری بڑھ جاتی ہے، یعنی اس نے اوور ایٹنگ اگر کر لی تو بیمار ہو جاتا ہے۔ اوور ایٹنگ ہے وہ موہ میں آتی ہے، ٹیمپٹیشن میں آتی ہے۔ ابھی ٹیمپٹیشن کھانے کی بھی ہوتی ہے، کپڑوں کی ہوتی ہے، درداگینے زیورات کی ہوتی ہے، موٹر بنگلے کی ٹیمپٹیشن ہوتی ہے، آدمی کو بڑائی کا شوق ہوتا ہے تو یہ بھی ٹیمپٹیشن میں آتا ہے۔ میں نے جو ذکر کیا کہ ڈرگز ہیں، شراب ہے اور ایسی بدیاں برائیاں ہیں، ان میں ٹیمپٹیشن انسان کو بہت کام کرتی ہے۔
اپنی ٹیمپٹیشن کو کنٹرول کرنا آسان نہیں. تو انسان جب دنیا داری میں ٹیمپٹڈ ہو جاتا ہے تو وہ اپنی روحانی سائڈ کا نقصان کر لیتا ہے. 5ویں چیز مد کہتے ہیں نشے کو. مد کے اندر بہت سے نشے ہیں. پیسے کا نشہ ہے. کروڑ پتی آدمی ہے, اس کو دولت کا نشہ ہوتا ہے. کسی نے 25-50 کتابیں پڑھ لی, اس کو نشہ آ گیا کہ میں تو بڑا عالم ہو گیا. کسی نے کوئی ڈگری لے لی تو وہ سمجھتا ہے کہ باقی سب گدھے ہیں, صرف میں ہی ایک اچھا ہوں. کسی کو عورتوں کے اندر خوبصورتی ہو جاتی ہے تو وہ سمجھتی ہے بھی میرے جیسی کوئی نہیں. مردوں میں کوئی طاقت والا ہو گیا تو وہ کہتا ہے کہ میں پہلوان ہوں ساری دنیا کا. اس قسم کی بہت سی چیزیں ہیں. ذرا کسی کو تھوڑی سی بڑائی مل گئی تو وہ آپے سے باہر ہو جاتا ہے. دنیا کے اندر اس قسم کے بہت سے ہمارے سامنے ایگزامپلز ہیں. 2 ویک پہلے ہیٹی کے اندر وہ پاپا ڈاگ کا لڑکا بیبی ڈاگ بھاگ گیا ڈویل لیے. ان 2 باپ بیٹوں نے 20-25 برس تک غریبوں کا خون چوسا, مغرور بنے رہے, اپنے آپ کو ساری زندگی کا پریزیڈنٹ سمجھ لیا. یہی باتیں یوگانڈا میں ہوئی. ایدی امین آرمی کے اندر کوک تھا, باورچی, پڑھا لکھا نہیں تھا. وہ کوک میں سے ترقی کرتے کرتے یوگانڈا کا پریزیڈنٹ بن گیا. اس نے کتنے ظلم کیے. 20 کلو کا ہتھوڑا آدمی کے برین کے اوپر, سر کے اوپر مار کے اس کی کھوپڑی توڑ ڈالی. اتنے اس نے ظلم کیے. یہ سب چیزیں کیا تھی؟ مغروری, مد کی چیزیں. طاقت کا, اتھارٹی کا نشہ آ گیا جس کو وہ کنٹرول نہ کر سکا. تو اس طرح سے یہ جو نشہ یا مد ہے, پیسے کا بھی ہے اور بھی کئی چیزوں کا نشہ ہے. اتھارٹی کا نشہ ہے, بڑائی کا نشہ ہے. میں نے آپ کو یہ چیزیں شارٹ اس لیے بولی ہیں کہ مجھے اور بہت سی چیزیں کہنی ہے. بعض دفعہ تو میں ایک ہی ٹاپک کے اوپر گھنٹے, 1.5 گھنٹے, 2 گھنٹے کی بات بھی کرتا رہا ہوں. ان 5 چیزوں کے اوپر میری جدا جدا آوازیں بھی ہیں, لیکن آپ کو میں نے سمجھایا کہ کام, کرودھ, لوبھ, موہ اور مد, یہ 5 چیزیں ہماری دشمن ہیں. ہم پرانے زمانے میں آج سے کچھ برس پہلے تک جب دعا مانگا کرتے تھے کھڑے ہو کے تسبیح کے بعد, تو ہم مانگا کرتے تھے کہ یا علی دین کے دشمن کے دفع کرتے. اور پرانی دعا کے اندر ہم سجدے میں مانگا کرتے تھے یا علی رکھی ظالم کے ظلم کا نا, یا علی رکھی دین کے دشمن کا نا. تو ہم دین کے دشمن ہم یہ سمجھنے لگے کہ باہر کوئی غیر قوم کا آدمی ہماری دشمنی کرتا ہے, مگر اس کے اندر حقیقت یہ تھی کہ خود ہمارے اندر دین کے دشمن بیٹھے ہوئے ہیں. یہ 5 چیزیں ہیں, وہ دین کی دشمن ہیں. 5 چیزیں دین کی دشمن ہیں. ایک آدمی نے میرج کی ہے تو وہ اپنی میرج کے اندر رہ کے اگر وہ عیش کرتا ہے وہ حلال ہے, لیکن ایکسٹرا میریٹل ریلیشنز جو ہیں, جو آج ویسٹرن کنٹریز میں بہت زیادہ ہیں, وہ ہمارے مذہب میں حرام ہے. یہ کام ہے. تو کام, کرودھ, لوبھ, موہ, مد. پھر فرماتے ہیں کہ تم اپنے من کو پاک کرو اور یہ 5 چیزوں کو مار ڈالو, یعنی نکال ڈالو. پھر کیا ہوگا کہ جس طرح صبح کے وقت سورج نکلتا ہے اور تم اس کی شکل دیکھتے ہو, روشنی سے فائدہ اٹھاتے ہو, دن چڑھاتا ہے, ہر چیز تمہیں نظر آتی ہے. جب سورج اگے درشن پانیے, یعنی سورج اگتا ہے تو تم اس کو دیکھتے ہو. اس طرح تم کو تمہارے دل کے اندر خدا کا نور نظر آئے گا. تم جانو ردا ماں ہری پاس, تمہیں خدا کا نور ملے گا. بیت الخیال جو ہے یہ وہ رستہ ہے کہ جو ایک قسم کی فقیری ہے. پرانے زمانے کے اندر ہندوستان میں
मिडल ईस्ट में और मुल्कों के अंदर जब उम्र किसी की 50 बरस के ऊपर हो जाती थी तो सोसाइटी का कायदा हो जाता था कि वो आदमी रिटायर्ड होते थे। आज भी लोग रिटायर्ड हो जाते हैं, मगर आज के रिटायरमेंट और उस जमाने की रिटायरमेंट में फर्क क्या था कि वो लोग जब रिटायर होते थे बच्चे बड़े हो गए और उनके बच्चों के भी बच्चे हो गए और बेटों ने बाप का काम संभाल लिया, बाप की जिम्मेदारियां दुनियावी हिसाब से खत्म हो गई, तो बाप सोचता था कि अब मुझे मौत की तैयारियां करनी चाहिए। तो वो मौत की तैयारियों के अंदर अपने पैसे में से बच्चों को जो कुछ भी देना होता है वो दे के फिर बाकी थोड़ा सा खैरात करता है, तीर्थ यात्रा पे जाता है, मुसलमान हुआ तो हज पे गया, अच्छे काम करता है, लोगों की मदद करता है, खुदा की इबादत करता है। हिंदुओं के अंदर ऐसा था कि शहर या गांव छोड़ के अपनी फैमिली को बाई बाई करके तो जंगल में चले जाते थे, साधु बन जाते थे, ऋषि मुनि बन जाते थे और हमा वक्त फिर वो खुदा की इबादत में ही गुजारते थे। वो शहर या गांव में नहीं आते थे। अगर कपड़े उनके फट गए हैं तो वो कपड़े की भी हाजत नहीं समझते थे। दरख्तों के पत्ते बांध के वो अपना सतर ढांक लेते थे और इस तरह अपनी जिंदगी गुजार के खुदा की इबादत में बसर करते थे। कम अज कम इस वक्त के उन्होंने गांव या शहर छोड़ के, फैमिली छोड़ के मौत तक का जो पीरियड, किसी का 1 बरस, किसी का 10 बरस या कम ज्यादा, तो इस जमाने, इस पीरियड के अंदर वो कोई गुनाह तो नहीं करते थे, क्योंकि न कमाने की बात थी, न कपड़े वगैरह की बात थी, न कुछ खाने पीने की बात थी। दरख्तों के पत्ते भी खा लेते थे, छाल खा लेते थे, भाजी बकाला खा लेते थे, फ्रूट खा लेते थे, नहीं भी खाते थे, रोजे रखते थे। इस तरह उन्होंने अपनी जिंदगियों को खुदा ताला के सुपुर्द कर दिया। फैमिलियों को थोड़ा नुकसान होता था, क्योंकि अगर बुजुर्ग घर में है तो ये जवान बच्चे कहीं अटक जाए, तो प्रॉब्लम आ जाए, तो इनको डायरेक्शन कौन देवे। इस तरह फैमिलियों को उनके चले जाने से ये नुकसान भी था। और दूसरा कि इमाम सुल्तान महमूद शाह ने एक दफा फरमाया कि तुम एक गधे का मुंह बांध डालो, खाना पीना कुछ ना दो, तो उस बेचारे का तो जबरदस्ती रोजा हो गया, यानी उसने खाना नहीं खाया। तो क्या इस चीज को रोजा समझा जाए? रोजा तो ये है कि खाना सामने पड़ा है मगर फिर भी न खाओ। अपने मन के ऊपर इतनी ताकत होनी चाहिए। अब वो लोग कि जो गांव या अपनी फैमिली को छोड़ के जंगलों में जाके इबादत की गरज से चले गए, तो उन लोगों के सामने ऐसी कोई टेम्पटेशन के गुनाह की चीजें तो थी ही नहीं। तो खुदा ताला ने उनको इसका जो बदला था, इवज, वो घटा दिया। लेकिन वो लोग मुसलमानों के अंदर, इस्लाम के अंदर ऐसा करना मना कर दिया। और वो लोग कि जिन्होंने दुनिया में जिंदगी गुजारी, फैमिली के साथ भी रहे, कारोबार भी करते रहे, खाना पीना भी खाते रहे, कपड़ा भी पहनते रहे और फिर भी खुदा की इबादत में रहे, तो खुदा उनके ऊपर ज्यादा राजी होता है। हमारी हालत इस्माइलियों की ऐसी है। हज़रत इमाम फरमाया, एक जमाना था इख्वानुस सफा ने जो रास्ता अख्तियार किया, वो रास्ता इस्माइली तरीके के खिलाफ था। बाबा फरमाया, हमने इस्माइलियों ने इख्वानुस सफा का तरीका नहीं लिया। इख्वानुस सफा इस्माइली थे। इमाम वफ़ी अहमद और इमाम तकी मोहम्मद के ज़माने में इख्वानुस सफा का एक ऐसा ग्रुप था कि जो ग्रुप ने, चंद लोगों ने मिल के सोचा कि चलो हम इबादत करें, और इन लोगों ने इबादत की गरज से अपना काम धंधा वगैरह सब बंद कर दिया। और आहिस्ता आहिस्ता ये लोग इस हालत पे पहुंचे, दुनिया से दिल मर गया कि गर्मी आवे तो पतले कपड़े की जगह वुलन कपड़े पहने, गर्मी।
पसीना पसीना हो जाए, मगर अपने बदन के ऊपर ये सख्ती डाल के वो ये समझते थे कि हम अपनी विल पावर बढ़ाते हैं। जब ये सर्दी आवे तो पतले कपड़े पहने वुलन की जगह, तो सर्दी में ठिठुरते होंगे, कांपते होंगे। इख्वानुस सफा ने इस सूफी तरीके को जो इख्तियार किया कि कारोबार छोड़ दिया, घर बार छोड़ दिया, जंगल में जाके उन्होंने इबादत शुरू कर दी। ये लोग इस्माइली मजहब से हट गए। फिर तो दूसरे बहुत से तरीके के आदमी भी इनके साथ शामिल हो गए। 100-150 बरस तक इन लोगों का ये हाल चला, ये ऑर्गेनाइजेशन चली। बाद में फिर ये सूफिया लोगों के अंदर मिक्सअप हो गए। हज़रत इमाम फरमाया, हम इस्माइलियों ने ये तरीका अख्तियार नहीं किया। हमको खुदा ने दुनिया में भेजा है, हमारे ऊपर उसने अमुख बाज फर्ज डाले हैं। एक फर्ज ये है कि अपनी रोजी खुद पैदा करो, एक फर्ज ये है कि तुम शादी करो, औलाद पैदा करो, औलाद के लिए दुख उठाओ, औलाद को नेक तौफीक दो, इल्म दो, अच्छी आदतें सिखाओ, अच्छे मोमिन बनाओ, ताकि खुदा की दुनिया चले। आराम भी करो, खाना भी खाओ, थोड़ी सी मौज शौक भी करो। हमारे इमाम फरमाते हैं कि जो इनोसेंट अम्यूजमेंट है, इनोसेंट रिक्रिएशन है, जिसमें कोई गुनाह नहीं, इस किस्म की ऐश आराम हमको मना नहीं किया गया, बल्कि कहा गया है कि तुम थोड़ा मौज शौक भी करो, मगर ऐसा मौज शौक है जिसमें गुनाह ना हो। बहुत से लोग हैं वो नाच डांस में और शराब में पड़ जाते हैं। ये मौज शौक हमारे मजहब के खिलाफ है, ये नहीं। लेकिन आप पिकनिक पे जाओ, बच्चों के साथ, दोस्तों के साथ बैठो, मिलो, कभी सिनेमा भी देखो, लेकिन आप सिनेमा में ही पड़ जाओ और जमात खाने न आओ। कारोबार में ही पड़ जाओ और दस्तूर न दो, दुनिया की मोहब्बत में पड़ जाओ और इबादत न करो, तो ये चीज मना की गई। तो इस तरह से हमारे इमाम ने हमें फरमाया कि दुनिया भी रखो, दीन भी रखो, माँ बाप की खिदमत करो। मर्द का फर्ज है कि वो औरत का, अपनी बीवी का ध्यान रखे, उसके ऊपर सख्ती न करे। औरत का फर्ज है कि वो मर्द के ताबे में रहे, मददगार बने, एक दूसरे की वफादारी में रहे, बच्चों से प्यार मोहब्बत रखो, आस पड़ोसी हैं उनसे मोहब्बत रखो, भाई बहनों का ख्याल रखो। तमाम वो चीजें कि जो हमको कही गई हैं इस्लाम के अंदर या हमारे मजहब के अंदर, वो चीजें दुनियादारी के हिसाब से पूरी करो और फिर इबादत करो, तो इस इबादत का हमें बहुत बड़ा अजर मिलता है। दुनिया भी रखो, दीन भी रखो। और ये जो 5 चीजें हैं, इन 5 चीजों से दूर रहो। ये 5 आदतें ऐसी खराब हैं, एक और गिनान में है कि ये 5 आदमियों के, यानी ये 5 बादशाह बना दिए। एक मिसाल देने के लिए कि ये जो 5 है ना, काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, इनके 5 वजीर हैं, हर एक के 5 वजीर हैं, तो 5 के 25 हो गए। फिर इन वजीरों के हाथ के नीचे 10-10 हजार का लश्कर है, यानी आर्मी है, तो 5 के जो 25 हो गए, तो फिर इन 5 के हाथ के नीचे जो 10-10 हजार का लश्कर हुआ, तो 50,000 और 25 और 5 ये, तो 50,000 30 हो गए। पीर के गिनन में है कि है जी 5 ना 25 लक्षण शस्त्र रूप 50, 5 के 25 लक्षण। लक्षण कहते हैं साइज, लक्षण कहते हैं उसकी हालत। तो एक बदी
मिसाल ले लो लोभ की। लोभ के 10,000 और 5 और 1 6, 10,000 6 तरीके से इंसान लोभ करता है। 10,000 6 तरीके से इंसान मगरूरी करता है। 10,000 6 तरीके से इंसान क्रोध करता है। 10,000 6 तरीकों से इंसान काम वासना में फंसता है। तो 50,000 तरीके से इंसान गुनाह करता है। इंसान के गुनाहों की लिस्ट 50,000 और 30 पर पहुंचती है। इतने किस्म के गुनाह हैं जो हम रोज करते हैं। यानी सारे गुनाह तो रोज नहीं होते, इनमें से हम गुनाह करते हैं। अब मैं आपको एक मिसाल दूं। एक टेबल लैंप रखो, उसमें एक बल्ब रखो, स्विच ऑन करो, रोशनी से कमरा भर जाएगा। काले रंग का एक कपड़ा इसके ऊपर डाल दो तो क्या होगा, रोशनी घट जाएगी। दूसरा कपड़ा डाल दो तो वो रोशनी और भी घट जाएगी। एक एक कपड़ा, काले रंग का एक एक रुमाल उसके ऊपर डालते रहो तो आखिर क्या होएगा, 40-50 के 100 रुमाल पड़ने से एकदम डार्कनेस हो जाएगी। अब अंदर बत्ती जल रही है, लेकिन ऊपर काले कपड़ों की वजह से वो बत्ती की रोशनी बाहर नहीं आती। ये बत्ती लैंप हमारे अंदर है। ये जो रूह है हमारी, वो खुदा ताला की लैंप है। हम गुनाह करके एक एक रुमाल उसके ऊपर डालते रहते हैं और यहाँ तक के अंदर की ये बत्ती उन गुनाह के रुमालों में छुप जाती है, उसकी रोशनी बाहर नहीं आती। जब हम कोई नेकी करते हैं तो एक रुमाल निकल जाता है, जब हम गुनाह करते हैं तो एक रुमाल ऐड हो जाता है। अगर नेकियां ज्यादा हो गई तो रुमाल बहुत से उड़ जाएंगे और थोड़ी थोड़ी रोशनी नजर आ जाएगी। कंप्लीट सारी बिल्कुल ये ओपन हो जाए, एक भी रुमाल न रहे, शायद मौत तक हमारी ये हालत पैदा हो सके कि हम तमाम गुनाहों से पाक हो जाएं, तो हमारे अंदर तो खुदा की वो जलवागरी नूर ऐसा रोशन होगा कि हमको आसमान और जमीन सब नजर आएंगे। गुनाह के बढ़ने से हमारी रूहानी ताकत घट जाती है। हर इंसान को अपने गुनाह और नेकियों की बैलेंस शीट निकालनी चाहिए। मेरे गुनाह कितने हैं, मेरी नेकियां कितनी हैं। एक और बात करूं कि गुनाह और नेकियों की ताकत भी है। ताकत क्या है? बाज ऐसे गुनाह हैं कि एक गुनाह 1000 नेकियों को बर्बाद कर देता है। हाँ, बाज ऐसी नेकियां भी हैं कि 1000 गुनाह जल जाते हैं। तो नेकियों और बदियों के अंदर ताकत भी है। बाज नेकियां कमजोर हैं, गुनाह ताकतवर हैं। बाज गुनाह कमजोर हैं, नेकियां ताकतवर हैं। अल्लाह ताला ने कुरान में भी फरमाया है कि इन्नल हसनात युज़हिबन सय्यात, खरेखर यकीनन नेकियों से बुराइयां बर्बाद होती हैं, यानी नेकी करने से गुनाह मिटते हैं। मगर मैंने जैसा कहा कि बाद ऐसे गुनाह हैं सब नेकियां बर्बाद हो जाती हैं। इस्लाम के अंदर सुसाइड करना, खुदकुशी करना हराम करार दिया। नबी करीम फरमाया कि जो आदमी खुदकुशी करता है उसकी सारी इबादत जल जाती है, सारी। तब तक उसने, यानी जब तक उसने खुदकुशी की उस वक्त तक उसकी जितनी भी नेकियां होंगी बर्बाद हो जाएंगी, वो दोज़ख में जाता है। अगर एक आदमी नबी या इमाम की बैयत करने के बाद दुश्मनी में आ जाता है, यानी नबी इमाम का दुश्मन बन जाता है, तो उसकी तमाम इबादत जल जाती है। इस तरह से एक आदमी कि जिसने अपने माँ बाप को दुख दिया, उसकी भी इबादत बर्बाद हो जाती है।
इसी तरह से अगर किसी शख्स ने किसी औरत की इज्जत लूटी, रेप किया, उसकी भी इबादत जल जाती है। किसी यतीम का माल किसी आदमी के पास या बेवा का माल किसी आदमी के पास अमानत पड़ा है और वो आदमी उस यतीम या बेवा विडो का माल खा गया, तो उस आदमी की भी सब नेकियां, इबादत जल जाती है। इस किस्म के 10 गुनाह हैं जिनको गुनाह कबीरा कहते हैं। जो आदमी गुनाह कबीरा करता है तो उन गुनाहों की मुआफी मांगने पर भी नहीं मिलती। ये गुनाह कबीरा उस आदमी की इबादत खा जाती है। छोटे छोटे जो गुनाह होते हैं जिनको हम गुनाह सगीरा कहते हैं, वो ऑटोमेटिकली हमारी नेकियों की वजह से मिटते रहते हैं। रसूल अकरम एक दफा जा रहे थे, रास्ते में हुजूर ने एक पत्थर देखा। नबी करीम ने फौरन अपने एक पांव से उस पत्थर को धक्का लगाया और एक साइड में कर दिया। फिर हुजूर ने अपने असहाबों को फरमाया जो साथ चल रहे थे कि रास्ते में से अगर कोई शख्स पत्थर हटाता है इस ख्याल से, इस नियत से कि ये पत्थर शायद रात के वक्त किसी को ठोकर लगे और उसका पांव जख्मी हो जाए और इस वजह से उसने ये पत्थर हटा दिया जैसे मैंने हटाया, तो उसने एक नेकी की। मतलब क्या था कि किसी आदमी को ये पत्थर से दुख मिले इसके पहले मैं ये पत्थर को हटा दूं, ये नेकी। इस नेकी के सामने ऐसा ही कोई गुनाह भी बर्बाद हो जाता है। तो जब हम अपने घर से नियत करके कि मुझे जमात खाने जाना है, पानी बहुत ठंडा है, सॉरी, हम जब अपने घर से निकलते हैं और ये नियत करके निकलते हैं कि मुझे जमात खाने जाना है, तो ये नियत भी इबादत में आती है, बहुत से गुनाह मुआफ हो जाते हैं। हम जब जमात खाने आते हैं और हैज़ंदा करते हैं तो हमको इतना फायदा मिलता है कि जैसे एक हाथी हमने खुदा की राह में खैरात कर दिया, इसकी वजह से बहुत से गुनाह मुआफ हो जाते हैं। हैज़ंदा करने से एक घोड़ा खैरात कर दिया, हमको इतना सवाब मिलता है। तो कदम कदम के ऊपर हमें सवाब मिलता है। रसूल अकरम फरमाया, जो आदमी सुबह की नमाज के लिए अपना घर छोड़ के मस्जिद की तरफ जाता है तो उसके हर कदम के ऊपर उसे हज का सवाब मिलता है। सुबह की नमाज जो है उसका दर्जा बहुत बड़ा है। 3 वक्त की नमाजों के अंदर सबसे बड़ा मर्तबा जो है तो वो सुबह की नमाज का है। सुबह की नमाज हमारे मजहब का एक पाया है, फाउंडेशन है। बहुत से हमारे इस्माइली भाई शाम को तो दुआ पढ़ लेते, लेकिन बहुत से लोग हैं सुबह की दुआ नहीं पढ़ते, बहुत से भूल जाते हैं, बहुत से लेट पढ़ते हैं। वो लोग अभी भी ठीक हैं, अच्छे हैं कि जो लेट पढ़ते हैं मगर पढ़ लेते हैं। उन लोगों से बेहतर हैं कि जो नहीं पढ़ते। सुबह की दुआ, फिर उसके पहले जो हमारी इबादत है वो तो हमारे मजहब की सबसे ऊंची चीज है। तो मैं जिक्र कर रहा था इखवानुस सफा का, साधुओं का, सूफियों का, उन लोगों का कि जो अपनी आखिरत बनाने के लिए फैमिली छोड़ के, घर बार छोड़ के, काम धंधा छोड़ के, गांव छोड़ के चले जाते हैं। हमारा तरीका ये है कि हम दुनिया में रहते हैं, नॉर्मल जिंदगी गुजारते हैं, खाओ पियो, अच्छे कपड़े पहनो, मोटर बंगले में रहो, माल पैदा करो, करोड़ोंपति बनो। हमारे मजहब ने मना नहीं किया।
لیکن ہمارا مذہب صرف یہ کہتا ہے کہ اگر تم کروڑ پتی بن گئے ہو تو دل کروڑ روپے کے ساتھ کے ڈالر کے ساتھ مت مانگ لو. ہمارا مذہب یہ کہتا ہے کہ اگر تم کو خدا نے